हेड लाइन्स आपने जानी, बराह रास्त आपके लिए चलते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। और आप लारी अड्डा खेल रहे हैं कि मारे हैं, जनाब आए, फिर आपके साथ जो है कानून और आइन के तहत वो सलूक होगा जिसके आप मुस्तहिक हैं। पहले भी आप आ रहे थे, पहले भी मौलाना फजलुर रहमान साहब आए थे, आपके एहतराम के साथ। पाकिस्तान बदल गया है, पाकिस्तान की सियासत बदलने जा रही है। पाकिस्तान की सारी दुनिया पे कौमी जिम्मेदारी है, सबसे ज्यादा पाकिस्तान पे है, क्योंकि हमारा दुश्मन हिंदुस्तान किसी भी दहशतगर्द ताकत को इस्तेमाल कर सकता है। जो कुछ इंडिया के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में पाकिस्तान के खिलाफ प्रोग्राम हो रहे हैं, वो इंतहाई बेहुदा, भोंडे और गैर जिम्मेदाराना है। पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है। पाकिस्तान अपनी कौमी सलामती की जिम्मेदारी भी पूरी करेगा और इंटरनेशनल जो हमारे बैनुल अक़वामी तकाज़े हैं उनको भी पूरा करेगा। लेकिन दुनिया ये ना भूले कि हमारी छाती पे 80,000 लोगों की शहादत है। आप तो हज़ारों में गए हैं, कोई 3,000 गया है, कोई 200 गया है, कोई 600 गया है, कोई 400 गया है। हम 80,000 शहादतें देने वाले अमन की खातिर मुल्क हैं और लाख से ज़्यादा हमने अपने आप को माजूर हुए हैं हमारे लोग, लेकिन हम हिम्मत नहीं हारे हुए। 2600 किलोमीटर पे फेंसिंग है जी। तोरखम पे जो मैंने आपको बता दिया है वो 2192 लोग बताए हैं। ये जो कुछ बता रहे हैं गलत है। चमन का मसला जो है वहां लोग आते हैं और चले जाते हैं। बाज अजाफा जाने वालों का, ना जाने वालों का कम भी हो सकता है नंबर, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अजीम फौज, अजीम तरीन दुनिया की फौज, जिसने अपनी सलाहियतों का हर दफा लोहा मनवाया है, और पाकिस्तान की 3 साल पूरी करने वाली इमरान खान की क़यादत जो है, वो मैं अपोजिशन से कहूंगा, आप हैं क्या, बेचते क्या हैं? आपका सौदा मुक गया है, इलेक्शन की तैयारी करें। ये साल एक हमें, अगर हमने अच्छी प्रोग्रेस की तो अगला इलेक्शन तो आपको पता 7-7 लाख लोगों का हमारा हल्का है। एक साल तो इलेक्शन कैंपेन, चलो 6 महीने ही इलेक्शन कैंपेन के लिए चाहिए, तो आप क्या करने तशरीफ ला रहे हैं? आपको अपोजिशन को मैं कहना चाहता हूं आप फंस जाएंगे। अपोजिशन को कहना चाहता हूं आप पछताएंगे। अपोजिशन को मैं कहना चाहता हूं कि इन 2 सालों में नैब के केसेस का भी फैसला हो जाना है। अपोजिशन को मैं कहना चाहता हूं कि आप कौमी जिम्मेदारी को समझें, और ख़ास तौर में मैं इस मुल्क की दीनी ताकतों को, जिन्होंने नहायत जिम्मेदारी का सबूत दिया, उलमा किराम से कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान दुनिया में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह और ख़ातमुन नबीय्यीन अहमद मुज्तबा की सबसे बड़ी रियासत है। और हमारे दीन के उलमा का ये फ़र्ज़ है कि हम अपने छोटे छोटे फ़की मसलों से बाहर निकलकर इस पाकिस्तान के इमेज को उजागर करें और एक और नेक होकर इस पाकिस्तान की हिफाजत करें। 5 मिनट हो गए सवाल। देखें, तालिबान ने ये यकीन दिलाया कि वो टीटीपी की हद तक तो तालिबान ने यकीन दिलाया कि वो कोई ऐसा काम नहीं करने देंगे। दाइश जो है, ISIS के जो है, तो उनकी पुरानी लड़ाई है। गजनी में उन्होंने ISS को शिकस्त दी, तालिबान ने लोअर में दी, और इस वक्त ISS जो है वो नूरस्तान की पहाड़ों पे और कुन्नड़ और नगरहार के इलाके में TTP भी होगी, कुन्नड़ और नूरस्तान की पहाड़ियों पे। लेकिन हमें ये यकीन दिलाया गया है और हमें पूरी तवक्का है तालिबान की हुकूमत से कि वो उनकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। और अल्हम्दुलिल्लाह बॉर्डर पर पाकिस्तान की फौज मौजूद है, एक एक इंच पर पाकिस्तान की अजीम अफवाज मौजूद हैं और अपनी जिम्मेदारी निभा रही हैं। यार अभी हाँ जी, एक सवाल एक हम अखराजात नहीं करेंगे, और जो कंपनियां उनको स्पॉन्सर कर रही हैं वही कंपनियां उनके अखराजात करेंगे। और जो जहाज़ या तैयारे हमारे एयरपोर्ट्स पे खड़े हैं
ان کی پارکنگ کی فیس ہوتی ہے وہ دیں گے, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. سب مل کر ہماری 3000 کی ایکسرسائز ہے, وہ 40,000 اور 20,000 وہ ایسے ہی. دیکھیں اب ساری دنیا میڈیا میں فوری طور پر اس کی تردید کرنی چاہیے تھی ہمیں, اور یہاں ہمیں چوک ہوئی. 3000 کی ہماری تیاری تھی اسلام آباد میں اور ہے, لیکن ایسا نہیں ہو رہا, فلائٹیں نہیں آ رہی. جب فلائٹیں ہی نہیں آ رہی تو ہم 3000 بندے کہاں سے لا سکتے ہیں؟ ابھی تک میں نے آپ سے عرض کی ہمارے پاس 1627 وہ جو نور خان ایئرپورٹ پر آئے ہیں کوئی کرنا پڑا. جب لانگ مارچ آئے گا, جب لانگ مارچ کا وقت آئے گا اس وقت فیصلہ کریں گے. جس کے بھی ہیں نیب کے جس کے بھی کیسز ہیں, میں نے کسی کو پابند نہیں. جی بیٹا کوئی ایک آدمی کو بھی ایز اے انٹیریئر منسٹر آپ سے گزارش کر رہا ہوں, ایک بھی کسی آدمی کو ریفیوجی سٹیٹس نہیں دیا گیا ابھی تک. کل یا پرسوں کوئی بات ہو تو میں کہہ نہیں سکتا, یہ دنیا سیاست ہے. اس وقت کے بیان کا میں ذمہ دار ہوں. ایک بھی ریفیوجی کو اجازت نہیں مل رہی. جو تذکرہ پہ آتے ہیں لوگ چمن میں 2000 ہیں 4000 ہیں 6 شام کو واپس چلے جاتے ہیں. وہ ٹرائب ہیں, اورکزئی کا ایک علیحدہ قانون ہے آپس میں, شنواریوں کا علیحدہ ٹرائب کا مسئلہ ہے, لیکن ایز اے مہاجرین ایک بھی بندہ ابھی تک پاکستان نے نہیں لیا. بھائی میں بارڈر مینجمنٹ کو جانتا ہوں, وہ میرے چھوٹے بھائیوں کی جگہ ہیں. یہ سوال ان سے پوچھیں. ابھی جب میں آپ کے پاس آیا ہوں فریش انفارمیشن ڈیٹا لے کے آیا ہوں, کیونکہ ایف آئی اے اور امیگریشن میرے پاس ہے. ایف آئی اے سے 1627 آدمی ایئرپورٹ پر آئے ہیں اسلام آباد کے, اور کچھ 500-600-700 لوگ وہیں بیٹھے ہیں جن کو فلائٹوں پہ, جنہوں نے امیگریشن نہیں لی ہوئی وہیں سو رہے ہیں 1-2 دن, اور وہیں سے اپنا متعلقہ ملک اس کو لے کر جا رہا ہے. سو اس میں تو جو آدمی امیگریشن سے گزرا ہے وہ 1627 ہے, جو تورخم امیگریشن ایف آئی اے سے گزرا ہے وہ 2192. آپ کا ایک سوال ہو گیا آپ کا. تو آئے نا جی, نواز شریف کو پاسپورٹ دیں گے 24 گھنٹے کا. میرا مطلب ہے اپنا کوئی لیڈر اپنے ملک سے بھی بھاگتا ہے جی. میں جیل تو سسرال کا گھر ہے جی نواز شریف صاحب. یہ ہتھکڑی جو ہے وہ گجرے ہیں مرد کے, اگر وہ اصولوں کی خاطر ہو. چوری کی خاطر تو بڑا برا مسئلہ ہے. آپ کے ہاں تو چوری میں بھی یوں وکٹری لگاتے ہیں لوگ, لاتعداد لوگ چوری میں ضمانت ہونے پر وکٹری کا نشان لگاتے ہیں, جیسے انہوں نے دیوارکا کا قلعہ فتح کیا ہوا ہے. لاسٹ 2 کوسچن. اوکے 3. پاکستان سے روزانہ جو ہے 2 فلائٹس جاتے ہیں افغانستان, وہاں سے لوگوں کو لے آتے ہیں, تو کیا پاکستان کا ریڈ لسٹ سے ابھی نام بھی نہیں نکلا؟ یہ فارن آفس کو واقعی یہ بڑی زبردست بات ہے. برٹش کو ہمیں ریڈ لسٹ میں سے نکالنا چاہیے, اور ہماری پی آئی اے کی کوئی فلائٹیں نہیں جا رہی. پی آئی اے کو فلائٹیں چلانی چاہیے. میں سرور صاحب سے کل منگل کیبنٹ ہوگی تو یہ گزارش کروں گا. اللہ اوکے. لاسٹ 3 کوسچن. اوکے, ویری گڈ کوسچن. دیکھیں پاکستانی سارے ایویکیویٹ ہو چکے ہیں. 34 سے 40, 30 اور 40 کے درمیان لوگ آنا نہیں چاہتے. ان کی فیملی ہو گئی ہے وہاں, انہوں نے شادیاں کر لی ہیں, بچے ہیں, انہوں نے کہا ہم یہیں خوش ہیں. اور جہاں یہ سوشل میڈیا کی پابندی, یہ میرا سبجیکٹ نہیں ہے. آف کورس یہاں سے ان مشینوں سے گزرنا پڑتا ہے. ہم اتنے بھی بھولے نہیں ہیں کہ ہماری نظر نہ ہو. ہمارے اگر 2690 کلومیٹر پر عظیم افواج فینسنگ کر سکتی ہیں اور اپنی چوکیاں بنا سکتی ہیں, تو اکا تکا جو بندہ آ رہا ہے اس پہ تو ہماری فل فوکس کی نظر ہے. دیکھیں ویسے تو اس ملک میں کئی لوگ سالوں سے اوور سٹے ہیں, ان کو ہم نے 30 اگست تک کی مہلت دی ہے, ختم ہو گئی ہے. لیکن یہ جو ویزا ہم نے اب جاری کیے ہیں وہ 21 سے 30 دن تک ہے.
اور 700-600 لوگ ایئرپورٹوں پہ انہوں نے ویزا نہ مانگا نہ امیگریشن کروائی. ان کی جو سپانسر کمپنی ہے ان کو ایئرپورٹ سے ہی اٹھا کے لے جاتی ہے. لاسٹ